गाइस टीम गॉस्पेल शो में आप सबको खुश आमदीद। रोज बरोज लोग शिफा पा रहे हैं, निजात, शिफा, तब्दीली और इलाही कुव्वत पा रहे हैं। हम खुदा के गहरे प्यार का तजुर्बा कर रहे हैं, खुदा के फजल और पाक रूह की गहरी हजूरी के साथ। गाय और सारा स्टीन की मिनिस्ट्री खुदा की लाजवाल मोहब्बत की अजीम गवाही है, जो बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदा, तख्लीककार और मौजज़ात करने वाला है। खुदा की हजूरी और उसके मौजज़ात को हमारे साथ मिलकर हासिल कर सकते हैं, और मैं उम्मीद करता हूं कि आज भी लोग इनकी गवाही के वसीला से मौजज़ात को हासिल करेंगे। आइए गाय स्टीन को खुशामदीद कहते हैं। सलामती हो गायस्टीन गॉस्पेल शो में खुशामदीद। आपके साथ दोबारा मिलकर मुझे बहुत अच्छा लगा और मैं पूरी उम्मीद हूँ कि आप खुदावंद के फजल और उसके रहम और पाक रूह की रहनुमाई में जिंदगी गुजार रहे हैं। शामिल होने के लिए एक बार फिर से शुक्रिया, और मैं पूरी उम्मीद हूँ कि आप सब हौसलामंद हैं। और आज मैं आपको कुछ कुंजियों के बारे में बताने वाला हूँ, और वो ये है कि फजल की 4 इलाही कुंजियाँ। गुज़िश्ता पैगामात में मैंने आपको अपनी गवाही और अपनी शिफा याबी के बारे में बताया। मैं नाउमीद हो चुका था और मैं तकरीबन मरने के करीब था, मगर खुदा की नजात देने वाली कुव्वत ने मुझे बचाया, मुझे शिफा दी, और आज मैं आपके सामने हूँ। और मेरा एक खूबसूरत खानदान भी है, और मेरे बाद मैंने बहुत से लोगों को खुदावंद के रहम और उसके फजल के वसीला से नजात पाते और शिफा पाते देखा है। देखिए, खुदा ही है जो ये सब कुछ कर सकता है, और जिसने मुझे इस काबिल किया कि आज मैं आप लोगों के सामने खड़ा हूँ और आपको अपनी गवाही सुनाऊं। और गुज़िश्ता पैगामात में मैंने आपको अपनी फिक्रों को यीशु मसीह पर डालने के बारे में बताया था कि किस तरह से आप अपनी फिक्रें यीशु पर डालकर उस पर किस तरह से ईमान रख सकते हैं। और हमने पावर रेसर के बारे में भी सीखा था, जो कि डोनामिस ताकत के जरिए आती है। और हमने इन सब पैगामात के जरिए से ये भी सीखा कि किस तरह से हम रूहुल कुद्स के साथ वक्त गुजार सकते हैं और उसके साथ एक ताल्लुक कायम कर सकते हैं। और हमने पावर रेसर के मौजू में इसे लायक तौर से देखा। तो अजीजों, आज मैं आपके साथ फजल के मुतालिक बात करने वाला हूँ, और मैं इन्हें 4 R's कहता हूँ, 4 रिदम्स ऑफ ग्रेस, ईमान की 4 इलाही कुंजियाँ। और अजीजों, इस सीरीज के दौरान मैं आपको अपनी शख्सी गवाही के बारे में भी बताऊंगा, और आपको अपनी शख्सी जिंदगी के बारे में भी बताऊंगा कि किस तरह से आप इस जिंदगी को आसान बना सकते हैं। अगर आप मेरी गवाही के बारे में मुकम्मल तौर पर जानना चाहते हैं तो आप पिछले पैगामात में देख सकते हैं। यह आसान नहीं था, मगर खुदा ने मुझे शिफा दी, मुझे आज़ाद किया और मुझे नई जिंदगी दी और मुझे ताकत और कुव्वत दी। देखिए, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये खुदा के फजल के बगैर नामुमकिन था। जिंदगी मुश्किल तरीन हो सकती है और आप नाउमीद भी हो सकते हैं, आप हिम्मत हार सकते हैं और ये मुश्किल हो सकता है। मगर जब आप खुदा के फजल के बारे में जानते हैं तो खुदा आपका बोझ अपने ऊपर लेने की कुदरत रखता है, और वो आपको आपकी मुश्किलात से आज़ाद करता है। आप चाहे जितने मर्जी शिकस्त खुर्दा हो, चाहे आप नाउमीद हो, चाहे आप हिम्मत हार चुके हों, आप उसके फजल के वसीला से बच सकते हैं, निजात पा सकते हैं। तो आपको चाहिए कि आप यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करें और उसे अपना दिल दे दें। देखिए, मैं इस चीज़ के बारे में समझता हूँ कि जिंदगी मुश्किल हो सकती है, ये मुश्किल तरीन हो सकती है। आप कई तरह के हालातों वाकयात से गुजरते हैं, मगर खुदा ये देखता है, खुदा सब देखता है। लेकिन देखिए, जब मैं नाउमीद था, मैं हिम्मत हार चुका था, मेरे में कुव्वत बाकी नहीं थी, मैं अस्पताल के बेड पर पड़ा हुआ था, और जब डॉक्टर्स भी मुझे नाउमीद कर रहे थे तो मैंने सीखा, बल्कि पहले तुम उसकी बादशाही और उसकी रास्तबाजी की तलाश करो, तो ये सब चीजें भी तुमको मिल जाएंगी। अजीजों, गौर करें, जब आप ये करना शुरू कर देते हैं, जब आप मत्ती 6 बाब उसकी 33 आयत पर गौर करना शुरू करते हैं और इसे अपनी जिंदगी में ले आते हैं, तो फिर ये होता है, खुदावंद में मसरूर है और वो तेरे दिल की मुरादों को पूरा करेगा। और ऐसा ही हुआ। खुदा ने 15 साल पहले मुझे मेरी बीमारी से शिफा दी, जब मैंने उसे पहला दर्जा देना शुरू किया। ये इसलिए नहीं है कि मैंने कुछ किया, बल्कि ये खुदावंद के वसीला से है, जो उसने सलीब पर अजीजों हमारे लिए किया। इसलिए नहीं कि मैं अच्छा हूँ, बल्कि वो भलाई पैदा करता है, वो मोहब्बत करने वाला बाप है, और वो आपसे प्यार करता है, वो आपसे प्यार करता है, प्यार करता है, प्यार करता है, प्यार करता है। वो आपसे बेपनाह प्यार करता है। आप उसके प्यार को ज्यादा नहीं कर सकते, ना ही आप उसके प्यार को कम कर सकते हैं। वो इसलिए आपको प्यार करता है क्योंकि वो मोहब्बत है और वो आपसे भी मोहब्बत रखता है। तो अजीजों, जब मैं
बहुत ही मुश्किल वक्त से गुजर रहा था तो खुदा ने मेरे से कलाम किया और मुझे इन कुंजियों के बारे में बताया जिन्होंने मेरी जिंदगी को तब्दील कर दिया। अपनी फिक्रों को उस पर डालना और एक पावर रेसर बनना, रूहुल कुद्स के साथ ताल्लुक में आना, और अब ये फजल की 4 कुंजियों के बारे में है। तो अजीजों, आप अपने नोट पैड्स उठा लें और अपने आईफोन उठा लें और अपने आईपैड्स ले लें ताकि आप इसे लिख सकें। ये 2 पार्ट्स पर मुश्तमिल होने वाली सीरीज है और मैं गुजारिश करूंगा कि आप इसका दूसरा एपिसोड भी देखें और मैं कोशिश करूंगा कि आपको मैं लायक तौर से ये सिखा सकूं कि आप किस तरह से खुदा के फजल और उसकी बरक़ात को हासिल कर सकते हैं। तो चलिए दुआ करते हैं। अब आप तेरा शुक्र हो खुदावंद, तेरा शुक्र हो रूहुल कुद्स, तेरा शुक्र हो इन तमाम लोगों के लिए जो आज यहाँ मौजूद हैं और मेरी आवाज़ को सुन रहे हैं। तू हर दुख के बारे में जानता है, तू हर एक ख्वाहिश के बारे में जानता है और जानता है वो क्या मांगते हैं। और मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि तू इनके दिल की ख्वाहिशों को पूरा कर रहा है। मैं तेरा शुक्र करता हूँ क्योंकि तू ही नेक है और तू ही खुदा है और तू ही कादिर मुतलिक है। तू कल की फिक्र नहीं करता क्योंकि मुस्तकबिल तेरे हाथ में है। मैं दुआगो हूँ कि तू मुझसे होकर इनसे कलाम कर, इन्हें बरकत दे, इन्हें कुव्वत बख्श और इनको रिहा कर। यीशु मसीह के नाम में मैं मांगता हूँ, आमीन। तो देखें, ईमान की 4 कुंजियां, और इन कुंजियों में से पहली कुंजी ये है, आराम करो और खुदा के फजल को लायक तौर से हासिल करो। आराम करो और इसे हासिल करो। देखें, आपको आराम करना है और खुदा के फजल को और उसके वादों को हासिल करना है। गौर से सुने, ये वो खुशखबरी है जो कि यीशु मसीह के वसीला से हम तक पहुंचती है। हम फजल, ईमान और यीशु मसीह की बदौलत बचाए गए हैं और यही खुशखबरी है। हम इसे कमा नहीं सकते, ना ही हम इसके लायक हैं, मगर यीशु मसीह को नजात दहिंदा कबूल करने के वसीला से हम इसको हासिल कर सकते हैं, क्योंकि उसने हमारे लिए सलीब पर जान दी है। और इसी वसीला से हम दलेरी से खुदा के तख्त के सामने आ सकते हैं, क्योंकि यीशु ने सलीब पर हमारे लिए जान दी है। अजीजों, मेरी बात गौर से सुने। लफ्ज इंजील का इस्तेमाल बाइबल में 77 मरतबा किया गया है, 77 मरतबा। गौर से सुने। और 76 मरतबा इसका जिक्र नए अहदनामा में है। और देखें, इसकी अक्सरियत नए अहदनामा में पाई जाती है और हम नए अहद के लोग हैं। हम नए अहद के लोग हैं और यही खुशखबरी है। हम फजल के इनकलाब में जिंदगी गुजार रहे हैं। हम इसके लायक नहीं हैं, मगर उसे कबूल करने के वसीला से हम इसे पा सकते हैं। देखिए, इसके लिए जो इब्रानी लफ्ज है वो यूएंगेलियन है, यूएंगेलियन। और ये लफ्ज जो यूएंगेलियन है, ये लफ्ज रसूल अपने खतूत में लिखते थे और इसका मतलब है जो सुना ना गया हो, जिसके बारे में ना सुना हो। और गौर से सुने, इसका मतलब है कि अंजील वाकई इंसानियत के लिए नजात की खुशखबरी है। यीशु मसीह पर ईमान लाने की बदौलत हमें अपने तमाम गुनाह, अपनी सारी फिक्रें और मुश्किलात यीशु मसीह पर डालनी है और इसके बदले में वो अपनी सारी रास्तबाजी और अपनी सारी ताकत और अपना सब कुछ अजीजों वो आपको देता है, क्योंकि वो हमसे प्यार करता है। वो हमारे लिए सलीब पर चढ़ गया। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि हम इसे कमा नहीं सकते और ना ही हम इसके लायक हैं, मगर हम इसे यीशु को कबूल करने के वसीला से हासिल कर सकते हैं। आपको उसे अपना शख्सी नजात दहिंदा कबूल करना है, उसे अपने दिल में आने देना है और वो आपको फजल से भर देगा। इस पैगाम के आखिर में एक शॉर्ट मैसेज है जिसके वसीला से आप यीशु को अपना शख्सी नजात दहिंदा कबूल करके अपनी जिंदगी बदल सकते हैं। और खुदा की तारीफ हो, हम नए अहद में हैं। हम नए अहद में जिंदगी गुजार रहे हैं। नए अहद में हम इस काबिल हैं कि हम उसके वादों को हासिल कर सकते हैं, खुदा के सब वादे जो वो आपके लिए रखता है। मगर देखें, असल हकीकत यह है कि सलीब ने सब कुछ बदल दिया है। हम उन तमाम वादों को हासिल कर सकते हैं यीशु मसीह की बदौलत, क्योंकि उसने हमारे लिए सलीब पर जान दी। और अजीजों, यही खुशखबरी है, यही खुशखबरी है, यही खुशखबरी है। मसीहियत एक ऐसा मजहब है जिसमें खुदा कहता है कि मैंने रास्तबाजी की जिंदगी गुजारी और अब मैं ये रास्तबाजी तुम्हें दिए देता हूँ। गौर से सुने, वो अपनी रास्तबाजी हमें देता है। मुख्तलिफ मज़ाहब कहते हैं कि हमें रास्तबाजी की जिंदगी गुजारनी है और फिर ये रास्तबाजी हमें खुदा को देनी है। मगर आप गौर करें, जब हम फजल को जानते हैं, हम इंजील की ताकत को जानते हैं, तो ये हमें खुदा की सफात के बारे में जानने में मदद देती है, क्योंकि वो हमें रास्त बनाता है। हमें आराम करना है और हमें इसे हासिल करना है। देखिए, अगर मैं किसी शख्स को तोहफा देता हूं तो उसे अपना हाथ आगे करना होगा और फिर मैं उसके हाथ में वो तोहफा रखूंगा। और जैसा कि क्रिसमस सीजन चल रहा है, आप क्रिसमस ट्री के नीचे गिफ्ट्स रखते हैं और आपके बच्चे उसे खोलते ही नहीं
اور وہ بس اسے چھوڑ دیتے ہیں اور نہ ہی وہ اسے پکڑتے ہیں، اور دیکھیں وہ اس تحفے سے محروم رہ جاتے ہیں۔ دیکھیں خدا نے یسوع کو ہمارے لیے بھیجا، بالکل اسی طرح جس طرح سے ٹری کے نیچے گفٹس پڑے ہوئے ہیں۔ تو آپ کو یسوع مسیح کو قبول کرنا ہے اور آپ نے نجات کو حاصل کرنا ہے جو کہ تحفے میں آپ کو ملی ہے، اور یہ ہمارے آسمانی باپ سے ہمارے تعلق کو بحال کرتا ہے اور ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بنتے ہیں، مگر ہمیں آرام کرنا ہے اور اسے حاصل کرنا ہے۔ دیکھیں اگر کسی نے تحفہ حاصل کرنا ہے تو اسے عاجز ہونا پڑے گا تاکہ وہ اسے حاصل کر سکے۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ہاں میں اسی طرح سے ٹھیک ہوں، مجھے اس تحفے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے نہیں چاہیے۔ تو جب آپ اسے حاصل کرتے ہیں تب آپ عاجزی اور حلیمی کا مظاہرہ کرتے ہیں اور آپ اسے حاصل کرتے ہیں۔ تو جب آپ اس کے وعدوں کو حاصل کرتے ہیں تو آپ اس کی محبت کو پاتے ہیں، آپ یسوع اور اس کی نجات کو حاصل کرتے ہیں، اور پھر خدا کی محبت آپ کے دلوں میں سرایت کرتی ہے۔ تو پہلے آپ کو حاصل کرنا ہے اور پھر آپ نے اس میں آرام کرنا ہے۔ دیکھیں آپ اس کے لائق نہیں، نہ ہی آپ اسے کما سکتے ہیں، مگر آپ اس کو یسوع کے وسیلے حاصل کر سکتے ہیں۔ دیکھیں میں آپ کو مثال دیتا ہوں، کچھ مسیحی ایسے ہیں جو کہ ٹریڈ مل کی طرح فکروں کے پیچھے بھاگتے ہیں اور خدا سے کہتے ہیں کہ اے خدا تو ہمیں ان فکروں سے نجات دے۔ دیکھیں آپ کو آرام کرنا ہے، آپ کو خدا کے وعدوں میں آرام کرنا ہے، آپ کو اس کی محبت میں آرام کرنا ہے، آپ کو اس کے وعدوں میں آرام کرنا ہے، آپ کو اس کی محبت میں آرام کرنا ہے۔ دیکھیں میں اپنے بچوں کی مثال دیتا ہوں، لیلی اور ایزی کی۔ وہ کنڈر گارڈن جانے سے پہلے یہ نہیں کہتی کہ میں ایمان رکھتی ہوں اور اپنے دل میں یقین کرتی ہوں کہ میرے ڈیڈی اور ممی مجھے لنچ کے لیے پیسے دیں گے تاکہ میں لنچ خرید لوں، یا وہ یہ نہیں کہتی کہ میں اپنے دل میں یقین رکھتی ہوں کہ میرے ڈیڈی اور ممی مجھے کنڈر گارڈن سے پک کرنے کے لیے آئیں گے۔ وہ یہ نہیں کہتی کہ میں یقین رکھتی ہوں کہ مجھے برتھ ڈے گفٹ ملے گا۔ نہیں، دیکھیں انہیں ایسا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور وہ آرام کرتی ہیں، وہ صرف آرام کرتی ہیں، اور وہ یہ جانتی ہیں کہ ہمارا خیال رکھا جائے گا۔ ہم ناشتہ کریں گے اور ہم کھانا بھی کھائیں گے، ہم رات کا کھانا بھی کھائیں گے، اور اسکول کے لیے جتنی چیزیں چاہیے ہیں وہ ہمیں مل جائیں گی۔ عزیزو غور کریں، وہ اپنے ماں اور باپ کی محبت میں آرام کرتی ہیں، اور دیکھیں ہمیں بھی ایسا ہی کرنا ہے۔ خدا بھی چاہتا ہے کہ آپ ایسا ہی کریں، آپ اس کی محبت میں آرام کریں۔ یقین رکھیں کہ وہ خدا ہے اور وہ آپ کی ضرورتوں کو جانتا ہے۔ آپ کو یہ جاننا ہے کہ اس نے آپ کے لیے خون بہایا ہے۔ جان لے کہ وہی نجات دہندہ ہے، اور اگر آپ کو اس کی محبت کے بارے میں جاننا ہے تو آپ دیکھیں کہ اس نے آپ کے لیے صلیب پر جان دی تاکہ وہ آپ کو بچا سکے، اور وہ ہم سب کے بارے میں جانتا ہے، اور اس نے ہمارے سب گناہوں سے ہمیں نجات دے دی ہے۔ وہ آپ کو شخصی طور پر پیار کرتا ہے، وہ آپ سے پیار کرتا ہے اور اسے آپ کی فکر ہے۔ تو عزیزو ہمیں کرنا کیا ہے؟ ہمیں آرام کرنا ہے اور اس کی برکات کو حاصل کرنا ہے۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ نے نجات کی خوشخبری کو بھی حاصل کرنا ہے۔ اور دیکھیں جب ہم ایسا کرتے ہیں تو ہم خدا کی محبت میں بھرپوری پاتے ہیں، ہم اس میں بڑھتے ہیں۔ یہ بارش کی طرح ہوتا ہے، اور کبھی کبھار تیز، مگر عام طور پر یہ بارش کی طرح ہوتا ہے، قطرہ بہ قطرہ، ایک ایک کر کے، ڈپ ڈپ ڈپ، اور یہ قطرہ بہ قطرہ کر کے آپ کے دل میں آتا ہے۔ عزیزو غور کریں، یہ اس طرح سے آتا ہے۔ دیکھیں میں اپنے موضوع سے ہٹ نہیں رہا، غور سے سنیں۔ جب میں نے شفا پائی، جب میں نے شفا یابی کو حاصل کیا، جب میں نے اپنے معجزے کو حاصل کیا، تو یہ مکمل طور پر الہی ملاقات تھی۔ جب یسوع نے میرے دماغ کو چھوا، میں نے ایک روح کو محسوس کیا جس نے مجھے شفا دی۔ دیکھیں تو یہ صرف ایک لمحہ تھا، مگر اس سے پہلے میں ایک مرحلے سے گزرا تھا، اس کے پیچھے ایک مکمل مرحلہ تھا۔ یہ ایک طویل سفر تھا، یہ ایک طویل سفر تھا 2 یا پھر 3 سال کا، جس میں میں روزانہ، ہفتہ بہ ہفتہ، مہینہ بہ مہینہ، سال بہ سال خدا میں بڑھ رہا تھا، اس میں ترقی پا رہا تھا اور اس میں نشو نما پا رہا تھا، غیر زبانوں میں دعا کر رہا تھا، خدا کے ساتھ وقت گزار رہا تھا۔ عزیزو میری بات غور سے سنیں، معجزہ ایک عمل ہے، معجزہ ایک سفر ہے۔ عام طور پر یہ ایک لمحہ ہوتا ہے، دیکھیں جب خدا آپ کو چھوتا ہے، لیکن یہ اس تک پہنچنے کا ایک پیش خیمہ ہے۔ آپ کو اس میں چلنا ہے، آپ کو ہار نہیں ماننی، آپ کو ہارنا نہیں۔ دیکھیں ہر چیمپئن پہلے ایک دعوے دار ہوتا ہے جو کبھی بھی ہمت نہیں ہارتا۔ ہر ایک چیمپئن ایک دعوے دار ہوتا ہے جو کبھی ہمت نہیں ہارتا۔ دیکھیں ہر ایک جنگ جیتنے کے لیے آپ میں جیت کی خواہش ہونی چاہیے۔
कोई भी जंग जीतने से पहले आप में जीत की ख्वाहिश होनी चाहिए। देखिए, जो हमसे मोहब्बत करता है हमें फतह से बढ़कर गलबा दिलाता है, यीशु के नाम में, आमीन। तो आपको आराम करना है और इसे हासिल करना है। और जब आप आराम करते हैं और अंजील की बरकतों और फजल को हासिल करते हैं तो तुम खुदावंद और उसकी कुव्वत के तालिब हो। तुम सदा उसके दीदार के तालिब रहो, हमेशा उसके दीदार के तालिब रहो। ये दिल से दिल का ताल्लुक है। आप हमेशा खुदा के दीदार के तालिब रहें, उसके हाथ के नहीं। उसके चेहरे की तरफ निगाह करें, ना के हाथ की तरफ। आप उससे दिल से दिल तक का ताल्लुक कायम करें। अगर आपका दिल खाली है तो इससे फर्क नहीं पड़ता आपके दिमाग में क्या है। आप होशियार तरीन हो सकते हैं, अगर आपका दिल खाली है तो आपके दिमाग का कोई फायदा नहीं। आप उसकी मोहब्बत और उसके फजल से भरें, खुदा की मोहब्बत से भरें, और इस बात को जान लें कि आप खुदा के बेटे और बेटियां हैं और आपको आराम करना है और आपको इसे हासिल करना है, उसकी बरकत को हासिल करना है। खुदा आपसे रोज मोहब्बत रखता है, वो आपसे रोज मोहब्बत रखता है। आपको उसकी मोहब्बत में आराम करना है, आपको उसकी मोहब्बत में आराम करना है। वो आपको बेचैन या परेशान नहीं करता कि तुम मुझसे प्यार नहीं करते। और मैं चाहता हूं कि ये हर एक मसीही जाने कि खुदा हमसे बेपनाह प्यार करता है। ऐसा नहीं कि हम उससे मोहब्बत करते हैं, ये अच्छी बात है, देखें, मगर मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि खुदा हमसे बेपनाह प्यार करता है और वो हमें कभी नहीं छोड़ता। रोमियो 8:39, ना फरिश्ते, ना हुकूमतें, ना हाल, ना इस्तकबाल की चीजें, ना कुदरत, ना बुलंदी, ना पस्ती, ना कोई और मखलूक देखें, कोई भी चीज आपको उसकी मोहब्बत से जुदा नहीं कर सकती। ज़बूर 36:5, ऐ खुदा आसमान में तेरी शफकत है, तेरी वफादारी अफलाक तक बुलंद है। अजीजों, देखें, उसकी वफादारी अफलाक से बुलंद है और उसकी मोहब्बत का कोई भी आखिर नहीं है। वो आपसे बेपनाह प्यार करता है। देखिए, मैं यीशु मसीह का बहुत शुक्रगुजार हूं कि उसने सलीब पर हमारे लिए अपनी जान दी ताकि हम अपने गुनाहों से निजात पा सकें और खुदा के वादों को फजल के वसीला से हासिल कर सकें। हम इत्मीनान से उसके फजल, उसके वादों को हासिल कर सकते हैं। देखें, हम इसे कमा नहीं सकते, ना ही हम इसके लायक हैं। हम उसे अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करने से पा सकते हैं। रोमियो 5:8 में मरकूम है, लेकिन खुदा अपनी मोहब्बत की खूबी हम पर यूं जाहिर करता है, जब हम गुनाहगार ही थे तो मसीह हमारी खातिर मुआ। जब हम गुनाहगार ही थे, मसीह हमारी खातिर मुआ। अगर मसीह हमारे लिए मुआ और खुदा हमसे प्यार करता है और ऐसा प्यार कि उसने अपना इकलौता बेटा दे दिया, तो हम गुनाहगारों के लिए ये कितना ही आसान रास्ता है कि हम यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करें। गौर से सुने, अगर मैं बाप हूं और मैं अपने बच्चों की देखभाल करता हूं तो मैं जानता हूं उन्हें क्या चाहिए। तो मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि खुदा हमारी परवाह करता है और वो हमसे बेपनाह प्यार करता है। और अब आप उसके बेटे हैं, आप नए सिरे से पैदा हुए हैं, तो खुदा आप पर गुस्सा नहीं है। और देखें, ना ही खुदा आपसे मायूस है। वो आपसे कभी मायूस नहीं होता। वो मायूस नहीं होता, बल्कि वो आपसे मोहब्बत रखता है, वो आपसे प्यार करता है, वो आपकी भलाई चाहता है। तो मैं आपकी हौसला अफजाई करना चाहता हूं कि आराम करें और उसकी बरकतों को हासिल करें। तो हमारी दूसरी कुंजी है खुदा से सुलह और रास्तबाजी हासिल करना। और अभी हमने देखा कि हम किस तरह से आराम करके खुदा के तमाम वादों को फजल के वसीला से हासिल कर सकते हैं, और ये आपको नतीजतन लायक तौर से जिंदगी गुजारने में मदद करता है। तो गौर करें, हमारी दूसरी कुंजी मसलहत से रास्तबाजी में आना, मसलहत से रास्तबाजी में आना। और मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि फजल एक तवील मौजू है। हम इस पर 6 से 7 हफ्ते में भी बात कर सकते हैं। और अगर आप रोमियो की किताब में इसके बारे में देखते हैं तो वहाँ इसके बारे में कहा गया है कि ये फजल इलाही की मिराज है। अजीजों, आप इस पर गौर करें, ये फजल का एक मास्टरपीस है। और अगर आप फजल के बारे में जानना चाहते हैं तो आप मेरे मशवरे से रोमियो की किताब का ज़रूर मुताला करें। इसमें फजल के मुतालिक बहुत सी सीखने वाली चीज़ें हैं। रोमियोस का 8वां बाब, पस अब जो यीशु मसीह में हैं उन पर सज़ा का हुक्म नहीं। गौर करें, पस अब जो यीशु मसीह में हैं उन पर सज़ा का हुक्म नहीं, क्योंकि जिंदगी के रूह की शरीयत से यीशु मसीह ने मुझे गुनाह और मौत की शरीयत से आज़ाद कर दिया। तो रोमियो का 8वां बाब अजीजों यहाँ से शुरू होता है, पस अब जो। तो आपको इसको समझने की ज़रूरत है कि ये पस अब जो है क्या। ये सच है।
رومیو کے 8ویں باب میں جتنے بھی وعدے ہیں وہ ان کے لیے ہیں، پس اب جو مسیح میں ہیں۔ رومیو 8:28 ہم کو معلوم ہے کہ سب چیزیں مل کر خدا سے محبت رکھنے والوں کے لیے بھلائی پیدا کرتی ہیں، یعنی ان کے لیے جو اس کے ارادہ کے موافق بلائے گئے۔ عزیزو، آپ کو چاہیے کہ آپ رومیو کے پہلے باب سے لے کر اس کے 7 باب تک پڑھیں۔ آپ اس کو لائق طور سے پڑھیں اور ان ابواب کا مطالعہ کریں۔ ہم رومیو 1 باب سے 7 باب تک کا اگلے ایپیسوڈ میں مطالعہ کریں گے اور میں آپ کو اس کے بارے میں بہت سی چیزیں بتاؤں گا۔ آپ خدا کی راست بازی میں ہیں، آپ کی گناہ آلود زندگی مٹا دی گئی ہے۔ آپ خدا کی راست بازی ہیں، آپ خدا کی راست بازی ہیں۔ پہلا کرنتھیوں 5:17 اس لیے اگر کوئی یسوع مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے، پرانی چیزیں جاتی رہیں، دیکھو وہ نئی ہو گئی۔ عزیزو غور کریں، دوسرا کرنتھیوں 5:21 میں مرقوم ہے، جو گناہ سے واقف نہ تھا اسی نے اس کو ہمارے واسطے گناہ ٹھہرایا تاکہ ہم اس میں ہو کر خدا کی راست بازی ہو جائیں۔ افسیوں 4:24 اور نئی انسانیت کو پہنو جو خدا کے مطابق سچائی کی راست بازی اور پاکیزگی میں پیدا کی گئی ہے۔ دیکھیں، آپ خدا کی راست بازی ہیں، آپ خدا کی راست بازی ہیں۔ آپ اپنے جسم میں ایک روح رکھتے ہیں، جسم کے اندر ہم ایک روح ہیں۔ اور عزیزوں، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم جس میں روح رکھتے ہیں، ہمارے اندر ایک روح کام کرتی ہے اور یہ ہمارا اصل حصہ ہے، اور جو ہمارے اندر ہے وہ مکمل طور پر پاک روح ہے۔ اگر آپ بپتسمہ یافتہ ہیں، دیکھیں، اگر آپ بپتسمہ یافتہ ہیں تو خدا کا روح آپ کے اندر ہے، اسی طرح جیسے یسوع مسیح کے اندر تھا، اور یہ وہی روح ہے جو یسوع مسیح نے ہمیں دیا ہے۔ تو آپ اس بات کو جان لیں کہ آپ خدا کی راست بازی ہیں، آپ اس کی راست بازی ہیں، اور یہ آپ کی ہر طرح سے مدد و رہنمائی کرتا ہے۔ دیکھیں، امثال 23:7 میں مرقوم ہے، کیونکہ جیسے دل کے اندیشے ہیں وہ ویسے ہی ہیں۔ تو آپ جیسا سوچتے ہیں آپ ویسے ہی ہیں۔ دیکھیں، جو لوگ جیل میں ہوتے ہیں، جنہوں نے کوئی بھی جرائم کیے ہوتے ہیں، میری دعا ہے کہ خدا ان کو رہائی بخشے اور ان کو آزاد کرے۔ دیکھیں، اگر آپ کسی جرم کے بارے میں سوچتے ہیں تو آپ ویسا ہی کرتے ہیں۔ دیکھیں، اگر آپ کسی جرم کے بارے میں سوچتے ہیں، اگر آپ کسی ایسی چیز کے بارے میں سوچتے ہیں تو آپ ایسا ہی کرتے ہیں، کیونکہ جیسے اس کے دل کے اندیشے ہیں وہ ویسا ہی ہے۔ مگر اگر آپ سوچتے ہیں کہ میں خدا کا بیٹا ہوں، خدا کا روح مجھ میں کام کر رہا ہے اور خدا میرے اندر ہے، تو آپ کے لیے ویسا ہی ہوگا۔ عزیزو، دیکھیں، خدا کا روح آپ کے اندر کام کرنا شروع کرے گا، وہ آپ میں صلاحیت کرے گا۔ کیا آپ سمجھ گئے؟ دیکھیے، بادشاہ اور ملکہ جانتے ہیں کہ وہ بادشاہ اور ملکہ ہیں، اور اچھے بادشاہ اور ملکہ اپنے لوگوں کی مدد کرتے ہیں، وہ اپنی رعایا کی مدد کرتے ہیں، کیونکہ جیسے اس کے دل کے اندیشے ہیں وہ ویسا ہی ہے۔ دیکھیں، آپ خدا کی راست بازی ہیں، اور اگر آپ رومیو اس کے پہلے باب سے لے کر اس کے 7 باب تک مطالعہ کرتے ہیں تو آپ خدا کے فضل اور اس کے وعدہ کے متعلق جانتے ہیں کہ وہ کس طرح سے کام کرتے ہیں، اور آپ جانیں گے کہ یہ کیسے عمل میں آتے ہیں۔ اور آج میں یہ آخری حوالے کے ساتھ آج کا ایپیسوڈ ختم کروں گا، اور پھر ہم اگلے ایپیسوڈ میں دیکھیں فضل کی اگلی 2 کنجیوں پر غور کریں گے۔ تو عزیزو، میرے ساتھ مل کر کلام مقدس میں سے دیکھیں، اور یہاں پر مرقوم ہے افسیوں اس کا 2 باب، اس کی 8 تا 10 آیت۔ کیونکہ تم کو ایمان کے وسیلہ سے فضل ہی سے نجات ملی ہے، اور یہ تمہاری طرف سے نہیں، خدا کی بخشش ہے، اور نہ اعمال کے سبب سے ہے، تاکہ کوئی فخر نہ کرے، کیونکہ ہم اس کی کاراگری ہیں اور یسوع مسیح میں ان نیک اعمال کے واسطے مخلوق ہوئے جن کو خدا نے پہلے ہی سے ہمارے کرنے کے لیے تیار کیا تھا۔ دیکھیں، ہم اس کے لائق نہیں تھے اور نہ ہی ہم اسے کما سکتے ہیں، یہ خدا کے فضل کی بدولت ہے۔ تو چلیے میں آپ کے لیے دعا کروں۔ اے باپ خداوند روح القدس، میں تیرا شکر کرتا ہوں ان تمام لوگوں کے لیے جو آج مجھے سن رہے ہیں۔ میں دعا گو ہوں کہ یہ تجھے جانے، تیری محبت کو جانے، تیرے فضل کو جانے اور تیرے وعدوں کے بارے میں جانے، کیونکہ تو نے انہیں بلایا ہے اور تو ان سے پیار کرتا ہے۔ لیکن صادقوں کی راہ نور سحر کی مانند ہے، جس کی روشنی دوپہر تک بڑھتی ہی رہتی ہے۔ وہ آپ کے ساتھ ہے، وہ آپ کے لیے ہے، اور وہ آپ کی طرف ہے۔ میں دعا گو ہوں کہ آپ آزاد ہوں، شفا یابی پائیں، اور خداوند کے لہو کے وسیلہ سے محفوظ رہیں، نئے سرے سے پیدا ہوں اور روح القدس کی طاقت کو حاصل کریں۔ ہمارے ساتھ شامل ہونے کے لیے آپ کا شکریہ۔ اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی فضل کی 4 کنجیوں کے متعلق۔ خدا آپ کو برکت دے، یسوع کے نام میں، آمین۔
میرے پیارے عزیزو، آج کے ایپیسوڈ کا یہ بہت ہی قیمتی لمحہ ہے۔ اگر آپ نے یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کیا ہے تو عزیزو، میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے ساتھ مل کر یہ دعا کریں۔ یسوع مسیح کوئی انتخاب نہیں ہے، بلکہ وہ آپ کی دعاؤں کا جواب ہے۔ یسوع مسیح ایک راستہ نہیں یا وہ کئی راستوں سے بہتر نہیں، بلکہ وہ خدا کے پاس جانے کا واحد راستہ ہے۔ یسوع ہماری آخری امید نہیں، بلکہ یسوع ہماری واحد امید ہے۔ یوحنا 14:6 میں یسوع کہتا ہے کہ راہ، حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلہ کے بغیر خدا کے پاس نہیں آتا۔ تو میرے عزیزو، اگر خدا آپ کے دل پر چوٹ لگا رہا ہے تو اس کا مطلب ہے وہ آپ کے دل پر دستک دے رہا ہے۔ وہ اپنی باہیں پھیلائے آپ کے دروازہ پر کھڑا ہے، اور میں آپ کی حوصلہ افزائی کرتا ہوں کہ اسے اندر آنے دیں، اسے اندر آنے دیں، اسے اندر آنے دیں۔ میرے ساتھ یہ دہرائیں، پیارے یسوع، ابھی اور اسی وقت میرے دل میں آ، مجھے دھو کر صاف کر اور اپنا فرزند بنا لے۔ میں تجھے اپنا بادشاہ قبول کرتا ہوں۔ میں تیرا شکر گزار ہوں کہ تو صلیب پر موا اور پھر 3 دن بعد تو جی اٹھا جیسا کہ تو نے کہا تھا۔ یسوع، میں شکر گزار ہوں کہ تو نے میری دعا سنی اور مجھے ہمیشہ کی زندگی کا تحفہ دیا۔ آمین۔ تو عزیزو، اگر آپ نے یہ فیصلہ لیا ہے تو یہ بہت ہی قیمتی اور شاندار فیصلہ ہے، اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خدا روح القدس آپ سے پیار کرتا ہے، پیار کرتا ہے، پیار کرتا ہے، پیار کرتا ہے۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آسمان پر جشن منایا جا رہا ہے، اور یسوع مسیح آپ کے اس فیصلے سے بہت خوش ہے۔ اور میں آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہوں کہ چرچ جانا شروع کریں اور تعلیم حاصل کرنا شروع کریں۔ اور مجھے بہت خوشی ہوگی کہ میں آپ کے وسیلہ سے جان سکوں کہ آپ نے مسیح کو قبول کیا ہے اور یسوع کو اپنے دلوں میں آنے کی دعوت دی ہے نجات دہندہ کے طور پر۔ عزیزو، اسے ہمیشہ یاد رکھیں اور کبھی نہ بھولیں کہ یسوع مسیح خداوندوں کا خدا اور بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ آمین۔ میں سڈنی، آسٹریلیا سے آپ کے لیے پیار بھیج رہا ہوں۔ پھر ملیں گے۔ گائز ٹیم کے ساتھ آج کا پیغام ہمارے لیے بہت ہی بابرکت تھا۔ ہم نے خدا کی قوت کو کام کرتے ہوئے دیکھا اور ابھی یہ رکا نہیں ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں بھی خدا اسی طرح سے کام کرے گا۔ اس کی گواہی کو ہمیشہ ہم جاری رکھیں گے، اور تب تک خداوند کا زندہ ہاتھ آپ پر قائم رہے، آپ کو شفا دے، آپ پر مہر کرے، آپ کو تبدیل کرے اور آپ کو قوت بخشے۔ خدا کے لازوال پیار کے وسیلہ سے خدا آپ کو برکت دے۔ گائز ٹیم گوسپل شو میں آپ سب کو خوش آمدید۔ روز بروز لوگ شفا پا رہے ہیں، نجات، شفا، تبدیلی اور الہی قوت پا رہے ہیں۔ ہم خدا کے گہرے پیار کا تجربہ کر رہے ہیں۔ میرا ایمان ہے کہ اگر آپ نے بپتسمہ پایا ہے اور اگر آپ بلائے گئے ہیں تو آپ مقرر کیے گئے ہیں، مسح کیے گئے ہیں، چنے ہوئے ہیں اور پاک ہیں، اور آپ حلیم ہیں صرف اور صرف یسوع مسیح پر ایمان لانے کی بدولت۔ تو آپ اپنے معجزے کے لیے نا امید نہ ہوں، کیونکہ یسوع مسیح آپ کو خوف اور نا امیدی کی روح نہیں دیتا، بلکہ وہ آپ کو طاقت اور قوت بخشتا ہے۔ آپ بہت سی چیزوں میں سے گزریں گے، مگر ایک چیز ہے جسے آپ کبھی بھی نظر انداز نہیں کر سکتے، اور وہ یسوع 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 ہے۔ وہ بے چینی اور ڈپریشن کو شکست دیتا ہے، وہ غربت کو شکست دیتا ہے، اور یہ صرف یسوع ہی کر سکتا ہے۔ یسوع مسیح کوئی انتخاب نہیں، بلکہ وہ ہماری دعاؤں کا جواب ہے۔ یسوع ہماری آخری امید نہیں ہے، بلکہ وہ ہماری واحد امید ہے۔ یسوع مسیح ایک راستہ نہیں یا وہ مختلف راستوں سے بہتر نہیں، بلکہ خدا کے پاس جانے کا وہی واحد راستہ ہے۔ خدا کی ناقابل یقین طاقت، اس کے کلام کی قوت اور لازوال حضوری کو حاصل کرنے کے لیے تیار ہو جائیں۔